अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे मुज़ारे बनाने का तरीका कि मुज़ारे को किस तरह से बनाया जाता है, मुज़ारे का मायना क्या है। तो देखिए सबसे पहले पहली चीज़ जो हम पढ़ेंगे वो है मुज़ारे को बनाने का तरीका कि मुज़ारे को किस तरह से बनाया जाता है। सबसे पहले अगर हम बनाने को देखें तो मुज़ारे का मायना तो आप लोगों को पता होगा, लेकिन साथ-साथ हम मायना भी बताएँगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि मुज़ारे को बनाया किस तरह से जाता है। तो यहाँ पे देखिए मुज़ारे में सबसे पहली चीज़ जो आती है जो हतमन है। अच्छा, तो अब हम पढ़ेंगे मुज़ारे को बनाने का तरीका। मुज़ारे को बनाने का तरीका तमाम अफ़आल जितने भी फ़ेल हम पढ़ के आए हैं, फ़ेल माज़ी की जितनी भी किस्में, फ़ेल इसी तरह से हाल को हमने पढ़ा, अमर को पढ़ा, अम्र मनफ़ी पढ़ा, तमाम अफ़आल जिनका मनफ़ी करके भी पढ़ा, तो उन सब से जो आसान तरीका जो बनाने का है वो है फ़ेल मुस्तक़बिल। इसके बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, लेकिन आसान तब होगा शर्त ये है कि आप लोग इसे गौर से सुने और अच्छे से समझ लें, तब आप लोगों के लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। देखिए हम पढ़ते हैं इसे बनाने का तरीका। क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, तो देखिए सबसे पहले जो पहली चीज़ हम इसमें नोट करेंगे वो ये है, एक बार आप लोग गौर से सुनेंगे तो आप लोग इंशाल्लाह एक ही बार में समझ जाएँगे। देखिए इसमें सिर्फ़ 2 ही चीज़ें आती हैं, एक ख्वाहम, एक रफ्त, एक ख्वाही, एक रफ्त, एक ख्वाहत, एक रफ्त। चाहे तो आप इसमें जो है ज़माइर भी लगा सकते हैं, मन ख्वाहम रफ्त, तू ख्वाही रफ्त, ऊ ख्वाहद रफ्त। चाहे तो आप लोग ज़माइर के अलावा भी इसे। अच्छा, तो सबसे पहली चीज़ जो इसमें नोट करने की है वो है ये दूसरे नंबर वाला लफ्ज़। ये क्या है? ये है बुने माज़ी। सही है? इसे हम इस तरह से कर लेते हैं। ये राफ्त है, ये है बुने माज़ी, और हमने बुने माज़ी को बनाने का तरीका पढ़ा हुआ है कि बुने माज़ी किस तरह से बनता है। फ़कत मस्दर के नून को हम हटा देंगे तो बन जाएगा बुने माज़ी। ये रफ्त जो था ये असल में क्या था? ये था रफ्तन। सही है? ये रफ्तन था, ये मस्दर था, इसका नून हट गया, ये बन गया रफ्त और बन गया बुने माज़ी। तो मुस्तक़बिल को, फ़ेल मुस्तक़बिल को बनाने के लिए जो दूसरे नंबर पे चीज़ आती है वो है बुने माज़ी। सही। और बुने माज़ी जो है ये हमेशा इसी तरह से साबित है। ये मन वाले फ़ेल के साथ भी, मन के साथ भी रफ़्त आता है, तू के साथ भी रफ़्त आता है, ऊ के साथ भी रफ़्त आता है। इसी तरीके से माँ के साथ भी रफ़्त, शुमा के साथ भी इसी तरह से रफ़्त की तरह आता है, और हा के साथ भी हम इसे रफ़्त करके पढ़ेंगे। ये 6 के 6 फ़ेल जो हमारे हैं, 6 की 6 गिरदानें जो हमारी हैं, उन तमाम गिरदानों में ये एक ही शक्ल में आएगा, रफ़्त, रफ़्त, रफ़्त की शक्ल में ये आ जाएगा। तो ये चीज़ आप लोगों ने यहाँ पे समझ ली। ये है बुने माज़ी। बुने माज़ी अगर मस्दर हमारा रफ्तन है तो बुने माज़ी बनेगा रफ्त। मस्दर अगर औमदन है तो बुने माज़ी बनेगा, नून को हटाएंगे तो औमद। ये आ गई होगी आप लोगों को समझ में। उसके बाद जो इसमें साबित चीज़ है वो है ख्वाह। ये यहाँ तक, ठीक है। ये जो मीम है ये मन का मीम है, ये शनासा है। सही। ये तू का ये है, ये ऊ का दाल है, ये या मीम जो है ये माँ के हैं, माँ ख्वाहिम रफ्त, और ये या दाल शुमा के हैं, शुमा ख्वाहिद रफ्त। ये नून और दाल औनहा के हैं, औनहा ख्वाहंद रफ्त। बाकी ये जो ख्वा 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 ये जो सारी चीजें आप लोग हर जगह पे, 6 जगह पे जो आप लोग ख्वा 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 देख रहे हैं, ये ख्वा साबित है। मन के साथ भी ख्वा आएगा, तू के साथ भी ख्वा आएगा, ऊ के साथ भी ख्वा आएगा, माँ के साथ भी आएगा, शुमा के साथ, औनहा के साथ, तमाम के साथ ये ख्वा इसी सूरत में आएगा। सही है। तो फ़ेल मुस्तक़बिल जो हमारा है इसे बनाने का तरीका, सबसे पहले हम इसमें लगाएंगे ख्वा। ख्वा इसमें ज़रूर आएगा। सही है। तो ख्वा के फ़ौरन बाद जो इसमें लगती हैं चीज़ें, ये देखिए यहाँ पे मीम है। मन वाले जुमले के आखिर में क्या आता है? मीम आता है। तू वाले जुमले के आखिर में ये आता है। ऊ वाले जुमले के आखिर में ऊ का कुछ भी नहीं होता तो इसलिए ऊ का दाल आता है। माँ वाले जुमले के आखिर में या मीम आता है, माँ ख्वाहिम रफ्त। शुमा वाले जुमले के आखिर में या दाल आता है, और हा वाले जुमले के आखिर में नून दाल आता है। सही है। तो हम सबसे पहले अब मैं आप लोगों को एक जुमले में बताती हूँ कि मुस्तक़बिल को किस तरह से बनाते हैं। सबसे पहले हम लगाएंगे ख्वा,
چاہے ہمارا بنے ماضی کیسا بھی ہو. پہلے ہم لگائیں گے خواہ. خواہ ہر بنے ماضی کے ساتھ اسی طرح سے خواہ آئے گا, ہر شناسہ کے ساتھ اسی طرح سے خواہ آئے گا. پہلی چیز ہم لگائیں گے خواہ. خواہ کے فوراً بعد ہم خواہ کے ساتھ ہی لگائیں گے شناسہ. اگر ہم استعمال کر رہے ہیں من کے لیے تو ہمارا شناسہ ہوگا میم اور یہ بن جائے گا خواہم. اگر ہم استعمال کر رہے ہیں تو کے لیے تو ہمارا شناسہ ہوگا یہ اور یہ ہو جائے گا خواہی. اگر ہم استعمال کر رہے ہیں او کے لیے تو ہو جائے گا دال اور یہ بن جائے گا خواہد. اگر ہم استعمال کر رہے ہیں ماں کے لیے تو ہمارے پاس ہوں گے یا میم شناسہ اور خواہ سے بن جائے گا خواہیم. تو یہ خواہ کے فوراً بعد ہم لگائیں گے شناسہ اور شناسہ کے فوراً بعد ہم لگائیں گے بنے ماضی. بنے ماضی لگانے کے بعد ہمارا فعل مستقبل بن کے تیار ہو جاتا ہے. یہ ہے فعل مستقبل کو بنانے کا طریقہ. سب سے پہلے خواہ لگائیں گے, خواہ کے بعد شناسہ لگائیں گے, شناسہ کے فوراً بعد بنے ماضی لگائیں گے. بنے ماضی کو بنانے کا طریقہ ہم نے سیکھا ہوا ہے. فقط مصدر کے نون کو ہم ہٹائیں گے تو بنے ماضی بن جاتا ہے. اور مصدر ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ مصدر وہ ہے کہ جس کے آخر میں نون آتا ہے. رفتن, آمدن, خوردن, بردن یہ سارے مصدر ہیں. اچھا, تو ابھی جتنی بھی چیزیں ہم نے پڑھی ہیں فعل مستقبل کو بنانے کا طریقہ جو ہم نے پڑھا ہے, اگر وہ طریقہ آپ لوگوں نے سمجھ لیا ہے تو یہ چند مصدر آپ لوگوں کے لیے دے دیے گئے ہیں. انہیں آپ لوگ بنائیں اور بنا کے مجھے دکھائیں کہ مجھے لگے کہ واقعی آپ لوگ سمجھ گئے ہیں, فعل مستقبل کو بنانے کا طریقہ آپ لوگوں کو آ گیا ہے. سب سے پہلے ایک میں آپ لوگوں کو بنا کے دکھاتی ہوں. دیکھیں, آمدن کیا ہے؟ مصدر ہے. مصدر کو ہم بنائیں گے بنے ماضی. بنے ماضی ہمیشہ خواہ کے بعد آتا ہے, ٹھیک ہے, دوسرے نمبر پہ آتا ہے. اس کے نون کو ہم ہٹائیں گے تو بن جائے گا اومد. اومد کو لگائیں گے ہم دوسرے نمبر پہ اور میں آپ لوگوں کو جو یہ دے رہی ہوں ضمیر, آپ لوگ من کے ضمیر سے بنائیں گے ساری یہ چیزیں, ٹھیک ہے. ہم لگائیں گے من. من آپ لوگ لگائیں یا نہ لگائیں, من کا صرف آپ لوگ شناسہ لگائیں کافی ہے, ٹھیک ہے. پہلے آپ لوگ لگائیں گے خواہ. خواہ کے فوراً بعد آپ لگائیں گے خواہ کے ساتھ ہی من کا شناسہ میم. خواہم. خواہم کے فوراً بعد آپ اسے لے آئیں گے, بنے ماضی کو لے آئیں گے خواہم اومد. من خواہم اومد بن کے تیار ہے. اسی طرح سے آپ لوگ اسے بھی بنائیں, اسے بنائیں, اسے بنائیں, یہ بنا کے مجھے دکھائیں تاکہ مجھے لگے واقعی آپ لوگ سمجھ گئے ہیں. اچھا, یہاں پہ ایک نقطہ دیا گیا ہے, یہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی ضروری ہے, بہت ہی اہم ہے, اسے ایک بار آپ لوگ سمجھ لیں. یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیں, اگر آپ لوگوں کا مصدر دو حرفی ہو, سے یہ دعا کردن, یہ کیا ہے؟ مصدر ہے, یعنی دعا کرنا. ظاہر شدن یعنی ظاہر ہونا. ہم نے ابھی ہم کیا سیکھ کے آئے ہیں کہ سب سے پہلی چیز جو فعل مضارع کو بنانے میں آتی ہے وہ ہے خواہ. خواہ کے بعد یہ لگے گا شناسہ لگے گا, فوراً خواہ کے ساتھ ہی لگے گا. اس کے فوراً بعد لگے گا بنے ماضی. صحیح, تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ کے پاس مصدر دو حرفی ہو, اگر ایک حرفی مصدر ہو تو خواہ پہلے آتا ہے. لیکن اگر مصدر دو حرفی ہو تو ہمیشہ شروع میں آپ لوگ مصدر کا پہلا لفظ استعمال کریں گے, اس کے بعد خواہ جو ہے یہ دوسرے نمبر پہ آتا ہے, سیکنڈ نمبر پہ آتا ہے, اور پھر اس کا شناسہ لگتا ہے, اور پھر اس طرح سے ماضی بنے ماضی لگتا ہے. صحیح ہے. اگر ہمارا مصدر ایک حرفی ہے تو خواہ مصدر سے پہلے آئے گا. اگر ہمارا مصدر دو حرفی ہے تو خواہ مصدر کے پہلے مصدر کا پہلا لفظ آئے گا, پھر خواہ کے ساتھ شناسہ آئے گا, پھر مصدر کا دوسرا لفظ آئے گا, اس کے بعد جا کے بنے ماضی لگے گا. یہ ایک اہم نقطہ. بعد اب ہم پڑھیں گے الفاظ. سب سے پہلا لفظ ہے اجازت گرفتن یعنی اجازت لینا. ادام دادن. ادام دادن یعنی آگے لے جانا, یعنی اسی چیز کو مزید بڑھانا, طولانی کر دینا. اعتقاد. اعتقاد, عقیدہ. باز شدن, کھولنا, کھل جانا. باہوش, عقل مند یا ہوشیار. بے فکر فرو رفتن یعنی بے فکر فرو رفتن یعنی گہری سوچ میں چلے جانا. اسی طرح سے پس. پس یعنی پس, اردو والا پس ہے تقریباً. تاختہ سیاہ یعنی بلیک بورڈ. توانا, روشن. جلو. جلو یعنی آگے. حرکت. حرکت. رفتار. رفتار یعنی رویہ. سر و پائن انداختن یعنی سر کو جھکا دینا. سکوت کردن خاموشی کرنا. شگفتی, حیرت.
ताज्जुब, साहिब साहिब, मालिक, आजमत आजमत, निशखंद निशखंद उस रवैये को कहा जाता है कि इंसान जब किसी एक इंसान को देखता है तो समझें उसे तकरीबन उसे बुरा महसूस कराता है, या उसे जैसे उर्दू में है तंज करना या ताने करना, ताने देना, तो तकरीबन ये उस अल्फाज में इस्तेमाल होता है, किसी को देख के तंजिया हंसना, ये वही है। अब हम पढ़ेंगे रवां इन्हीं अल्फाजों को। इजाज़े गिरफ्तान, इदाम दादान, एतकाद, बादशुदन, बाहुश, बेफिक्र फुरू रफ्तान, पास, ताख्ते सियाह, तवाना, जुलू, हरकत, रफ्तार, सर रफाइन अंदाख्तान, सुकूत करदान, शिगफ्ती, साहिब, आजमत, निशखांत। अब हम पढ़ेंगे दर्स, और हमारे दर्स का नाम है दानिश आमूज बाहोश, यानी एक होशियार शागिर्द। बाहोश यानी होशियार को कहा जाता है। तो दर्स पढ़ते हैं। फसले पाइस फरा रसीदे बूत, पाइस का मौसम यानी खिजा का मौसम आ चुका था। मदरसे हा बाज शुदे बूत, मदरसे खुल चुके थे। बच्चे हार हुए संदाली नशस्ते बूदंत, बच्चे चेयर्स पे बैठे हुए थे। कि मुअल्लिम जदीद वारद क्लास शुद, के जदीद उस्ताद एक नए उस्ताद क्लास में दाखिल हो गए। मुअल्लिमी के मी गुफ्तांत एतमाद बे खुदा न दारत, एक ऐसे उस्ताद थे कि जो कहा जाता है या कहते थे कि वो खुदा पे एतकाद नहीं रखते थे। मालम दर यकीस रूजहा पास असवारत शुदन दर खिलास, चंद लहजे सुकूत करद व गुफ्त, मालम एक दिन क्लास में दाखिल हुए और चंद लहजा उन्होंने खामोशी इख्तियार की, और उसके बाद उन्होंने कहा, बच्चे हौश मताख्ते ये सियारामी बीनीत, बच्चों तुम लोग ब्लैक बोर्ड को देख रहे हो। हमें गुफ्तन बाले, सबने कहा जी हाँ, बाले यानी जी हाँ, या यस हाँ जी। मीज व संदाली रमी बीनीत, मेज और चेयर्स को देख रहे हो। बाले, सबने कहा हाँ। दर व फंजरे रमी बीनीत, दर और खिड़कियों को देख रहे हो। बाले, सबने कहा हाँ। सिपास मुअल्लिम गुफ्त, उसके बाद उस्ताद ने कहा, बच्चे हा शुमा हमें ये इन्हा रमी बीनीत, बच्चों तुम लोग इन सारी चीजों को देख रहे हो। बस वजूद दारंद, यानी बच्चों तुम लोग इन सारी चीजों को देख रहे हो, तो इसका मतलब ये है कि ये चीजें मौजूद हैं। अम्मा आया शुमा खुदा रमी बीनीत, लेकिन क्या तुम लोग खुदा को देख रहे हो। बच्चे हा गुफ्तन ना। मुअल्लिम नीश खंदीजत व गुफ्त, यानी मुअल्लिम ने बहुत ही बुरे तरीके से वो हंसा, या समझ लें आप लोग कोई तंजिया हंसने लगा और कहने लगा, पास चीजीरा के नेमी बीनीम वजूद न दारत, बस इससे ये साबित हो गया कि वो चीज की जो हम नहीं देखते हैं वो मौजूद नहीं है। बच्चे हा सरेशान व पाइन इंदाख्तान, बच्चों ने अपना सर नीचे कर लिया। वब फिकर फुरू रफ्तान, और एक गहरी सोच में चले गए। यकीस दानिश आमुजान के दर संदाली जुलू निशस्ते बूत, उनमें से एक शागिर्द की जो आगे की तरफ बैठा हुआ था चेयर पे। आज मुअल्लिम इजाज़त गिरफ्ता चंद सवाल आज हम क्लासी हायश बेपुरसत, अपने उस्ताद से उन्होंने इजाज़त ली, इसलिए इजाज़त ली कि वो क्लास के बकाया शागिर्दों से कुछ सवालात पूछ ले। दानिश आमूस जुलू अहमद व बच्चे हा गुफ्त, तो वो शागिर्द आगे आ गया और उसने बच्चों से कहा, दोस्तान दोस्तों, शुमा आका ये मुअल्लिम रमी बीनीत, क्या आप लोग उस्ताद सर को देख रहे हो। हमें गुफ्तन बाले, सबने कहा जी हाँ। लिबास मुअल्लिम रमी बीनीत, सर के कपड़ों को देख रहे हो। बाले, सबने कहा हाँ। आईने के ईशान रमी बीनीत, इनके चश्मे को देख रहे हो। बाले, सबने कहा हाँ। बाद इदामे दात, उसके बाद उसने उस शागिर्द ने इसी तरह से बोला, कहने लगा, यानी इसी तरह से उसने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, इदामे दाद यानी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, आया शुमा अकले मुअल्लिम रमी बीनीत, क्या आप लोग उस्ताद की अकल को देख रहे हो। गुफ्तन ना, उन्होंने कहा नहीं। हमें साकित शुदे बूदन, सब खामोश हो गए। मुअल्लिम सरिश पाइन इंदाख्त, मुअल्लिम ने अपना सर, उस्ताद ने अपना सर नीचे कर लिया। वह मुतवज्जे ये इश्तबाह खुद शुदे बूद, और अपनी गलती को उन्होंने समझ लिया। दानिश आमूज बाहूश इदामे दाद, उस होशियार होनहार शागिर्द ने मजीद बात को आगे बढ़ाते हुए कहा,
اگر بگوییم چون خدا را نمیبینیم پس وجود ندارد. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم خدا کو نہیں دیکھتے تو بس خدا نہیں ہے. باید بگوییم تو پھر ہمیں حتماً یہ بھی کہنا چاہیے چون عقل انسان حادید نمیشود پس آنها عقل ندارند. اگر ہم اس عقیدے پہ قائم ہیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا نظر نہیں آتا تو پھر خدا نہیں ہے، تو پھر ہمیں اس طرح سے بھی کہنا چاہیے کہ عقل نظر نہیں آتی تو پھر عقل بھی نہیں ہے. ما از رفتار کارہائی انسان می فہمیم کے صاحب عقل است. ہم انسان کی رفتار سے، انسان کے کام کرنے کے انداز سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ وہ صاحب عقل ہے. و از این همه شگفتی و عظمت می فهمیم که این جہان صاحب خدای بزرگ و توانا است. اور اسی طریقے سے ہم اس دنیا کی ہر ایک چیز کو دیکھ کے، اس دنیا کی نظم و ضبط کو دیکھ کے ہم اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کو بنانے والا کوئی خدا ہے کہ جو بزرگ ہے، کہ جو بڑا ہے اور جو توانا ہے، ہر ایک چیز پہ غالب ہے. اچھا، ہم نے فعل مضارع کو بنانے کا طریقہ پڑھ لیا، لیکن ہم نے فعل مضارع کا ابھی تک معنی نہیں پڑھا ہے. تو اس کا معنی یہ ہے کہ ایک ایسا فعل کہ جو ابھی واقع نہیں ہوا ہے لیکن زمانہ آئندہ میں واقع ہوگا. ٹھیک ہے، ابھی نہیں ہوا ہے لیکن ہونے والا ہے یا ہوگا، تو اس طرح کے فعل کو کہا جاتا ہے فعل مستقبل. تو آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. ہم نے فعل مستقبل کو بنانے کا طریقہ پڑھا، ہم نے فعل مستقبل کا معنی پڑھا، الفاظوں کے معنی پڑھے، اور اسی طرح سے ہم نے دانش آموز باہوش کا چیپٹر پڑھا اور اسے اچھے سے ہم نے سمجھا. اور کیونکہ فعل مضارع فعل مستقبل میں ہمیں کافی ٹائم لگ گیا، اس لیے ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، اس لیے ہم کلاس کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. تو اگر آج کی کلاس سے آپ لوگوں کو مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے اور اسی طرح سے سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اور کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اگر ابھی تک آپ لوگوں کو مستقبل کی بحث صحیح سے سمجھ نہیں آئی ہے تو آپ لوگ پوچھ بھی سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اپنا ہوم ورک جنہیں سمجھ میں آ گئی ہے وہ اپنا ہوم ورک ضرور لکھیں اور مجھے ضرور دکھائیں. یہ کتاب ہماری تقریباً ختم ہونے والی ہے، فقط ایک کلاس رہتی ہے اس سے. تو انشاءاللہ وہ کلاس کو ہم مکمل کر کے اس کے بعد ہم نے جتنے بھی افعال پڑھے ہیں، فعل ماضی کی جتنی قسمیں پڑھی ہیں، فعل مضارع کی جتنی قسمیں پڑھی ہیں، اور اسی طرح سے فعل مستقبل جو ہم نے ابھی پڑھا ہے، ان تمام افعال کو ہم ایک بار ضرور ایک ساتھ پڑھیں گے اور اسے ایک بار ضرور سمجھیں گے. اگر ایک بار میں سمجھ میں نہ آئے تو اس کی 2 کلاسز میں اپلوڈ کروں گی، اور اسے آپ لوگ اچھے سے جو افعال ہم نے پڑھے ہیں، افعال اچھے سے آپ لوگ سمجھ لیں. یہ کتاب نمبر 3 ختم ہونے والی ہے، اس کے بعد ہم افعال کو سمجھیں گے، پھر جا کے ہم انشاءاللہ شروع کریں گے کتاب نمبر 4 کو.